أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا लाम को बारीक वजअलना मिन बैनी أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون। अब तर्जमा मुलाहजा फरमाएं। वजअलना हमने बना दी मिन बैन ऐदीहिम उनके सामने सद्दन एक दीवार वमिन खल्फिहिम और उनके पीछे सद्दन एक दीवार फ़अग़शयनाहुम और हमने उनको ऊपर से ढांक दिया है फ़हुम ला युबसिरून अब वो नहीं देख सकते।